अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं अतहर काज़मी। सियासत पे भी गुफ्तगू होगी, लेकिन पहले बात हो जाए रमज़ान की। पहले तो आप सब लोगों को रमज़ान बहुत बहुत मुबारक हो। आज दूसरा रोज़ा है और आज ही हमारे वफाकी वज़ीर इत्तलात ने बताया कि महंगाई बड़ी कम हो गई है। इस रमज़ान के अंदर क्या आप लोग भी यही महसूस कर रहे हैं कि महंगाई कम हो गई है? पहले तो ज़रा आप सुने कि हमारे वज़ीर इत्तलात साहब ने क्या फरमाया, ज़रा सुनिएगा। 1.5% पे महंगाई है आज, जो पिछले साल इसी महीने 23.1% पे थी। लगभग 9.5 साल बाद की कम तरीन सतह है महंगाई की, अल्लाह ताला के फजल से। जो महंगाई में वाज़े कमी है और एक रिकॉर्ड टूटा है 9.5 साल का, इस पे अल्लाह ताला का शुक्र अदा करते हैं। और वज़ीर आज़म पाकिस्तान मजीद उन्होंने अपनी टीम को कहा कि मेहनत करें और ये मजीद कमी इसमें आनी चाहिए। जी, ये जो 9 साल का रिकॉर्ड टूट गया है और महंगाई बहुत नीचे आ गई है, लेकिन क्या अवाम भी इसको महसूस कर रहे हैं? आज मुख्तलिफ शहरों में सुनो न्यूज़ ने लोगों से पूछा कि भाई क्या रमज़ान के महीने में कहीं पे आपको लग रहा है कि महंगाई 9 साल की कम तरीन सतह पे है? लोगों का क्या कहना था, ज़रा सुनिएगा। चीज़ें बहुत ज़्यादा महंगी हैं, बेसन महंगा है, हर चीज़ महंगी है। चीज़ आसमान से बातें कर रही है, हर इंसान के पहुंच से दूर हो रही है। कोई भी चीज़ कम नहीं हो रही। लीडर्स भी कहते हैं, सब कहते हैं कि भाई ये हुआ, ये इतना परसेंटेज कम हुआ। अब मुझे ये बताएं कौन सा परसेंटेज कम हुआ है, कौन सा ज़्यादा हुआ? हर चीज़ रमज़ान में महंगी हो जाती। जी, आपने सुना। अगर आप वैसे भी रेट्स की बात करें, चाहे वो माल्टा हो जाए, किन्नू हो जाए, सेब हो जाए, केला हो जाए, कोई ऐसी चीज़ नहीं है मार्केट के अंदर जिसकी कीमत में आवाम को कमी नज़र आ रही हो। मुर्गी का गोश्त हो जाए, बीफ हो जाए, उसके अलावा बकरे का गोश्त हो जाए, एक लंबी फहरिस्त है। अगर आप उठा लें प्राइसेस, क्या आप उसको पिछले साल से भी कंपेयर कर सकते हैं? बहुत सारे आइटम ऐसे हैं जो पिछले साल की निस्बत इस साल दुगने हो चुके हैं। तो ये कहना कि 9 साल की कम तरीन सतह पे, मेरे ख्याल में शायद ज़मीनी हकाइक से थोड़ा सा ये चीज़ जो है मिलती नहीं है। ज़मीनी हकाइक इसके बरक्स है। हाँ, ये ज़रूर हो सकता है कि महंगाई बढ़ने की शरह में कमी आई है, लेकिन उसको इस तरीके से पोर्ट्रे करना कि जैसे महंगाई कम हो गई है, वो एक अलग चीज़ है। अगर आप दूसरी जानिब देखें, गंदम की पैदावार, गुज़िश्ता बरस जब गंदम की बम्पर क्रॉप हुई तो हुकूमत ने किसानों से गंदम नहीं खरीदी। उसके ऊपर भी बहुत सारे लोग तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार कर रहे थे। और अब वजारत ख़जाना की अपनी रिपोर्ट के मुताबिक गंदम की पैदावार में 11% कमी का इम्कान है और ऐन मुमकिन है कि अब हमें $1 अरब की गंदम बाहर से मंगवानी पड़े। तो हम बाहर के किसान को तो पैसे देने के लिए तैयार हैं, लेकिन अपने किसान को वो रेट देने के लिए या फिर उससे गंदम खरीदने के लिए तैयार नहीं है। ये महंगाई वाला सिलसिला तो अभी रमज़ान शुरू हुआ है। आगे आगे हम देखेंगे कि कितनी इसमें कमी आती है और कितने रिकॉर्ड ये हुकूमत तोड़ती है। अब बात कर लें थोड़ी सी सियासत की। वज़ीर आज़म साहब ने काबीना में इजाफा किया, नए लोग आए, उसके ऊपर भी एक बहस चल रही है, उस पर भी गुफ्तगू करेंगे। खैबर पख्तूनख्वा में जो इस वक्त सिक्योरिटी के चैलेंजेस हैं, हमने देखा है कि खुदकुश धमाका हुआ जिसमें जानी नुकसान भी हुआ। खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत अफ़गानिस्तान से बात करने की ख्वाहिशमंद है, उस पर भी गुफ्तगू करेंगे। इमरान खान साहब से मुलाकातें नहीं हो सक रही, उनकी टीम लीगल टीम हो जाए या उनके साथी हो जाएं, वो ये कह रहे हैं कि ये गैर एलानिया पाबंदी है, इसकी क्या वजह है, इस पर भी गुफ्तगू करेंगे। आज के प्रोग्राम में स्टूडियो में हमें ज्वाइन कर रहे हैं दिफाई तजियाकार मेजर हाइट जाहिद महमूद साहब। सर, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सीनियर रहनुमा इमरान खान साहब के दरीना साथी शौकत यूसुफ साहब ने भी हमें ज्वाइन किया। सर, आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया। और नून लीग के सीनियर रहनुमा और नवाज शरीफ साहब के दरीना साथी इख्तियार वली साहब ने भी हमें ज्वाइन किया। इख्तियार वली साहब, आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया। इख्तियार वली साहब, ज़रा मैं आपसे शुरू करना चाहूँगा। ये तारफ़ तो मैंने करा दिया कि नवाज शरीफ के दरीना साथी, लेकिन जब नवाज शरीफ की हुकूमत आती है, आपकी जमात की हुकूमत आती है, फिर आप हमें कहीं पे नज़र नहीं आते। पिछली दफ़ा जब आप इसी प्रोग्राम में थे और ख़बरें आ रही थी कि काबीना में इजाफा हो रहा है, तो मैंने अर्ज़ की थी कि लगता है कि आपको शायद सिर्फ जेल जाने के लिए उन्होंने रखा हुआ है, काबीना में आपका नाम शायद ना आए। अनफॉर्चुनेटली वैसा ही हुआ, परवेज़ खटक साहब को शामिल कर लिया गया, आपको शामिल नहीं किया गया। आखिर इसकी क्या वजह बनी? थैंक यू वेरी मच अतहर काज़मी साहब, अपने शो में बुलाया। बिल्कुल, मुझे आपके साथ मेरी लास्ट जो मेरा शो है वो मुझे कॉन्वर्सेशन सारी याद है और इत्तेफाकन जनरल जाहिद महमूद साहब भी उसमें मौजूद थे। और मैंने आपको कहा भी था कि मेरा जो नाम है वो मुस्लिम लीग नून में दूध के मजनुओं में नहीं है, वो खून के मजनुओं में लिखा हुआ है। मेरा नाम उस फहरिस्त में है। वजीर मशीर मैं बनूं ना बनूं, लेकिन जो मेरा काम है वो मैं करता हूं। जहां आप कहते हैं कि नजर नहीं आते, तो आप जब भी बुलाएंगे मैं आपको नजर ही आऊंगा। हाँ, एक बात जरूर है कि परवेज खटक साहब का जो
वजीर बन जाना है वो हमारे लिए बाइस हैरत है और बाइस तशवीश भी है, और उस पे मेरी नहीं बल्कि खैबर पख्तूनख्वा की हर मुस्लिम लीगी कारकुन के तहफ़्फ़ुज़ात हैं और खदशात हैं, क्योंकि उनके खिलाफ तो एक बहुत बड़ा हमने मुहिम चलाई थी। ये शौकत यूसुफजई साहब मौजूद हैं, एक कैंपेन चली थी, ये बड़ी मशहूर केसेस हैं तहरीक इंसाफ दौरे हुकूमत के, एक बिलियन ट्री है, एक BRT है, एक मालम जब्बा स्कैंडल है, तो उन सारों के वो मरकजी किरदार हैं। तो दूसरा वो क्या सियासी प्रोपेगेंडा करते थे आप लोग, जो इतने संगीन किस्म के इल्जामात लगाते थे, और अब उन्हीं को आपने अपनी काबीना में बैठा लिया? नहीं, हमने तो कम से कम मैं अपनी जगह पे क्लियर हूँ कि हमने उसके साथ हमने कोई प्रोपेगेंडा मुहिम ना कभी मैंने किया है, ना मैं उसका हिस्सा बनता हूँ। वो चीजें हैं, वो इंटैक्ट है, वो काबीना के मेंबर बनते हैं तो भी इंटैक्ट है। मैं अपनी जमात मुस्लिम लीग नून और अपनी हुकूमत उसको बिल्कुल उसका डिफेंड भी करूंगा, टीवी पे मैं बैठूंगा, मैं स्पोक्स पर्सन वाली ड्यूटी भी करूंगा, लेकिन जहां पर बात आएगी परवेज खटक की तो उनको अपने तर्जुमान अलग से बनाने होंगे। हम उनके इन जुर्मों के और इन काले करतूतों के दिफा नहीं पर इख्तियार वली साहब, आपको नहीं लगता कि ये थोड़ी सी मुज़ायका खेज किस्म की बात लगती है कि एक तरफ वो आपके वज़ीर आज़म के मशीर बन गए हैं, आपकी काबीना में बैठे हैं, लेकिन आप समझते हैं कि वो करप्ट हैं, आपकी लीडरशिप के खिलाफ हैं, और आप उनका दिफा नहीं करेंगे, लेकिन आपकी लीडरशिप आपको काबीना में नहीं लाती, उनको ले आती है। तो ये समझ नहीं आती बात। कल तक तो बात ऐसी थी कि उसमें मेरी जो क़ियादत है, मेरे वजीर आज़म है, मेरे पार्टी के कायद है नवाज शरीफ साहब, हम सब एक ही पेज पर थे और सबके जहन में ये बात थी और बड़ी ये वाज़ेह थी कि देयर इज नो सेकंड ऑप्शन, कि परवेज खटक वो जो हैं वो हैं, और वो किसी एक पार्टी के वो पक्के होते नहीं है। वो मुसाफिरों की तरह अपना बोरिया बिस्तर जो है वो अपने कांधे पे रख के फिरते हैं। मैं इनको अक्सर कहता होता था, मैंने कहा जिस दिन तहरीक इंसाफ पे सख्त दिन आएगा तो तहरीक इंसाफ की कश्ती से छलांग लगाने वाला जो पहला शख्स होगा वो परवेज खटक होगा। मेरी वो बात भी दुरुस्त साबित हुई। उन्होंने आफ्ताब शेरपाव की पार्टी में भी वक्त गुजारा, उन्होंने पीपल्स पार्टी की कश्ती में भी छेद किए उन्होंने, और अब अगर वो काबीना के मेंबर बन गए हैं तो अभी से मैं कह दूं कि उनकी ड्यूटी यही होगी और उनका काम, उनकी फितरत ही यही है कि उन्होंने काबीना के या हुकूमत में कहीं भी उनको मौका मिलेगा, उन्होंने छेद करना है, ड्रिल करना है और कश्ती डुबोने वाला काम करेंगे और खुद वहां से छलांग लगा ले। चले वो एक जिसको कहते हैं ना गेस्ट स्टेयरिंग है, मेहमान अदाकार हैं, जहां जाते हैं वो अपना काम करके तो वहां से निकल जाते हैं। हमारे घर में भी वो पता नहीं कितने दिनों के मेहमान हैं, आए हैं। आप तो जरा ब्रीफली बताइएगा, आप तो नून लीग नहीं छोड़ रहे? नहीं, नेवर, नहीं, मैं अब कोई मेहमान आ जाए चंद दिनों के लिए तो उसके लिए अब जाहिर है उसकी मेहमान नवाजी करेंगे, चाय पिलाएंगे, शरबत पिलाएंगे, खाना पिलाएंगे, खाना खिलाएंगे, लेकिन ठीक है, पर नून लीग आप नहीं छोड़े। चलें, अच्छा, घर का ठीक है, उनके हवाले नहीं करें। ठीक है। अच्छा शौकत यूसुफजई साहब, इमरान खान साहब से मुलाकात का मामला उनकी लीगल टीम बार बार उठा रही है, आपके रहनुमा ये बयानात भी दे रहे हैं कि इमरान खान साहब को डेथ सेल में रखा हुआ है, मुलाकात नहीं करवाई जा रही। क्या अपडेट है, क्यों मुलाकात नहीं करवाई जा रही? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बहुत शुक्रिया। देखो, ये तो हुकूमत बता सकती है कि उनको क्या खौफ है कि जब वो चाहे बंद कर देते हैं। हालांकि के कोर्ट का आर्डर मौजूद है, अब एक तय भी हुआ था कि मंगल को वो पेश होंगे वकला, और जुमेरात को जो है खान साहब के दोस्त या फैमिली या इस तरह, लेकिन अब नहीं छोड़ा जाता है, उनकी मर्जी होती है। अचानक मार्शल लॉ लग जाता है, अचानक उस पर वो लग जा पाबंदी लग जाती है कि जी बस नहीं है। तो देखें, अब ये सख्तियां, ये चीजें तो अब आम सी हो गई हैं, रोजाना की बुनियाद पे हो गई हैं। तो अगर खान साहब से राब्ता ना हो सके तो फिर आपको सियासी तौर पे ये भी तासुर है कि नुकसान होता है, कोई सियासी बयानियां आप लोग नहीं बना सकते। खान साहब से हिदायत आएगी तो मामलात आगे चलेंगे, एहतजाज कैसे करना है, सियासत आगे किस तरह चलानी है? नहीं, वो तो खैर अपनी जगह पे, वो तो अभी इस वक्त ज्यादा काम हो रहा है वो ग्रैंड अलायंस के ऊपर हो रहा है। और चूंकि रमजान आ गया है तो रमजान में मौलाना साहब भी मुल्क से बाहर हैं और उनकी जो टीम है उनसे काफी हद तक बातचीत हो चुकी है। उनके अपने जो तहफ़्फ़ुज़ात हैं वो बिल्कुल हैं, उसमें कोई शक नहीं है,
کیونکہ ہم دونوں ایک دوسرے کے خلاف کافی حد تک آگے جا چکے تھے. تو وہ چیزیں ہیں. باقی جو کچھ میڈیا پہ آیا کہ جی مولانا صاحب گارنٹی مانگ رہے ہیں, تو ان سے جب پوچھا گیا تو انہوں نے کہا گارنٹی تو ہمیں پی ڈی ایم نے سب سے زیادہ دی تھی, کیونکہ پیپلز پارٹی نون لیگ دونوں نے لکھ کے دیا تھا, لیکن جب وہ خود حکومت میں آئے تو وہ لکھا ہوا سارا چیز جو ہے وہ ختم ہو گیا. تو گارنٹی تو ہے ہی نہیں کسی چیز کی. لیکن وہ کہہ رہے ہیں کہ جی جو ورکر کے لیول کے اوپر جو تحفظات ہیں, جو ماضی میں ایک دوسرے کے خلاف زبان استعمال کرتے رہے, اس پہ ان کو تحفظات ہیں, وہ ہمیں بھی ہیں, اور اسی پہ بات چیت ہو رہی ہے انشاءاللہ, کیونکہ کچھ چیزیں ایسی ہیں جو کامن ہیں. ٹھیک ہے. جیسے وہ یہ سمجھتے ہیں کہ جی فارم 47 کی گورنمنٹ ہے, وہ یہ سمجھتے ہیں کہ رول آف لا نہیں ہے, پارلیمنٹ کی بالادستی نہیں ہے, آئین کے ساتھ مذاق ہو رہا ہے. یہ ساری چیزیں کامن ہیں. اور پھر وہ یہ بھی کہتے ہیں کہ فریش الیکشن, پھر وہ صوبے میں بھی اعتراض کرتے ہیں ہمارے مینڈیٹ کے اوپر بھی کہ یہاں پہ بھی مجھے اعتراض ہے. تو جب وہ فریش الیکشن کی بات آتی ہے تو ہم نے کہا ٹھیک ہے ہم اس پہ ایگری ہیں. تو 6-7 پوائنٹ ایسے ہیں جس پہ اتحاد ہو سکتا ہے, اور یہی تقریباً ہوتا ہے کہ جب آپ گرینڈ الائنس بناتے ہیں تو کامن چیزیں اٹھاتے ہیں. ٹھیک ہے. اچھا ذرا بریفلی یہ بھی بتا دیجئے گا کہ اگر پرویز خٹک صاحب آپ حکومت میں شامل ہو گئے تو کیا اس سے آپ کی جو پاپولر سپورٹ ہے خیبر پختونخوا کے اندر اس میں کوئی کمی آئے گی؟ یہ آپ کے لیے چیلنج ہوگا؟ میرے خیال سے ہماری تو بڑھ گئی ہے پاپولیرٹی ان کے جانے سے, کیونکہ جو الزامات لگائے جا رہے تھے وہ تو انہی کے اوپر تھے نا, بلین ٹری سونامی, اور یہ جو وہ تھا اپنا بی آر ٹی, یہ سارے الزامات تو ان کے اوپر لگ رہے تھے. اور اس کے بعد پھر ان کو تو لے لیا گیا, وزارت کے عہدے پہ دے دیا گیا. تو میرے خیال سے وہ پھر نگران دور میں بھی کافی چیزیں ٹھٹولی گئی کہ پی ٹی آئی کے خلاف کچھ چیزیں نکالی جائیں, تو نہیں نکل سکی, نہیں تھی کوئی ایسی چیز نہیں تھی. تو میرے خیال سے مبارک ہو ان کو. اچھا اب اختیار ولی صاحب کو تو ظاہر ان کا حلقہ ہے کہ ان کو زیادہ معلومات ہوں گی, لیکن مجھے لگتا ہے کہ ان کا جانا یہیں پہ ٹھیک تھا. اچھا آپ سمجھتے ہیں صحیح جگہ پہ پہنچ گئے. اچھا میں ذرا جنرل صاحب کو بھی شامل کروں. میں ذرا ایک جملہ جی کہہ دیں, جملہ کہہ دیں. جی کہہ دیں. یہ گزشتہ الیکشن میں پرویز خٹک صاحب کھلے عام پھرتے تھے اور وہ کہتے تھے کہ مجھے دیکھ لو, میں اسٹیبلشمنٹ کا بھیجا ہوا بندہ ہوں اور میں آپ کا اگلا وزیر اعلیٰ ہوں, اور میں نے پی ٹی آئی کو توڑنا ہے. مجھ سے کل ایک ٹاک شو میں کسی نے پوچھا کہ کیا حکومت نے اس کو یہ ٹاسک دیا, میں نے کہا آئی ڈونٹ نو, لیکن اگر یہ ٹاسک ہوا بھی تو اگر یہ ٹاسک تھا تو پہلے تو تحریک انصاف کے ساتھ جتنی اکثریت تھی وہ 2/3 تھی. اس کو اگر جب یہ ٹاسک دیا گیا تو اس کے بعد تو وہ 3/3 پہ چلی گئی ہے خیبر پختونخوا میں. تو اگر اس کام کے لیے ان کو لایا گیا ہے تو یہ کام وہ کر سکتے ہیں, تو وہ بڑھا سکتے ہیں, گھٹا نہیں سکتے. اچھا جنرل صاحب, ایک طرف تو یہ ساری سیاست چل رہی ہے, خیبر پختونخوا میں ایک بڑا ورنگ ہم نے جو انسیڈنٹ دیکھا, مولانا صاحب کو ٹارگٹ کیا گیا, وہاں پہ ان کی شہادت ہوئی, مدرسہ میں کوڑا کھٹک میں خودکش حملہ ہوا. اس چیز کو آپ کس طرح دیکھتے ہیں؟ یہ کیا کوئی باہر سے ہوا یہ اٹیک, کیا یہ پاکستان کے اندر کوئی نئی ویو شروع ہو رہی ہے دہشت گردی کی, کیا مسئلہ ہے؟ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے تھینک یو ویری مچ ونس اگین فار دا انوائٹ. اس کے ملٹیپل ریزنز ہیں جی. یہ جو ابھی کوڑا کھٹک میں ہوا, سب سے پہلے تو ویری انفارچونیٹ کہ پاکستان نے ایک اور عالم دین کھویا ہے. ویری انفارچونیٹ کہ پاکستان کنٹینیوسلی اسی پالیسی کا وکٹم ہو رہا ہے جو پاکستان کے مدارس کے خلاف, ہمارے بچوں کے خلاف, سکولز, ایجوکیشن. تو ہر پورا سوسائٹی کا کوئی ایسا ایلیمنٹ نہیں ہے جو اس وقت دشمنوں کے یا فتنہ الخوارج کے ٹارگٹ پر نہیں ہے. میں نے یہ بات اس لیے کی ہے کہ یہ پاکستانی قوم کے سمجھنے کے لیے بہت ضروری ہے کہ کوئی ادارہ, کوئی اسپیسیفک سوسائٹی کا سیگمنٹ یا کوئی پولیٹیکل یا کوئی, پورا پاکستان اور عوام پاکستان جس فیلڈ میں کنٹریبیوٹ کر رہے ہیں ان کو سکٹل کیا جا رہا ہے, ان کو ٹارگٹ کیا جا رہا ہے. آپ کہہ رہے ہیں یہ کنسنٹریٹڈ ایفرٹ ہے ساری فیلڈز میں پاکستان کو ٹارگٹ کرنے کے لیے. دیکھیں ابھی دارالعلوم حقانیہ کا جو ایک رول رہا ہے پاسٹ میں افغانستان کے کانٹیکسٹ میں, وہ ہمارے سامنے ہے. بلکہ ابھی مولانا حامد الحق صاحب بھی ان سے رابطے میں رہتے تھے, سمیع الحق صاحب بھی رابطے میں. یہ وہ لوگ تھے جن کی تھوڑی سی لیوریج تھی جی وہاں پہ. اب وہاں پہ یہ جو اس وقت لیڈرشپ افغانستان میں بیٹھی ہو, خاص طور پہ ٹی ٹی پی فتنہ الخوارج کے لوگ اور پلس کچھ لوگ عبوری حکومت کے, تو انڈیکیشن تو اس چیز کی ہے کہ وہاں پہ اٹ از ناٹ دیٹ آل گڈ. وہاں کی جو عبوری حکومت ہے وہ پروبیبلی ڈویژنس کا شکار نظر آ رہی ہے.
اور وہ الگ پالیسیز رکھنا چاہ رہی ہے، کیونکہ دیکھیں وہاں پر بھی کچھ لوگ تو پاکستان کے جو خیر خواہ وہاں پر بھی موجود ہیں جو سمجھتے ہیں کہ پاکستان نے رشین انویژن کے بیچ میں پاکستان کو جنرلی سپورٹ کیا ہے، بٹ انفارچونیٹلی عبوری حکومت اس پریشر میں کہ فتنہ الخوارج جو TTP ہے اس کے خلاف اگر ہم نے کوئی ایکشن لیا تو شاید ہماری اپنی ڈویژنز اور زیادہ بڑھ نہ جائے اس کے روکنے کے ڈر سے، لیکن اب یہ ڈویژنز اور دراڑیں تھوڑی سی نظر آنا شروع ہو گئی ہیں۔ اب وہ پاکستان کے حق میں کون ہے کون نہیں ہے یہ ایک الگ بحث ہے، اور ہمیں اب ایز اے اسٹیٹ پاکستان کو اب اس بحث میں پڑھنا بھی زیادہ نہیں چاہیے کہ وٹس ایور از ہیپننگ فرام افغانستان، جب تک ہمیں 100% کنفرم نہیں ہو جاتا کہ وہ پاکستان کی بیٹرمنٹ کے لیے وہاں سے یہ ایلیمنٹس موجود ہیں، ان کے علاوہ ہمیں سب کو اسی پلڑے میں رکھنا چاہیے جس طرح کی اپلیکیشن پاکستان کے خلاف ہو رہی ہے۔ ٹھیک ہے، اچھا اس میں سر یہ جو مولانا صاحب کی شہادت ہے یہ سیکیورٹی کا اور انٹیلیجنس کا فیلئر بھی تو ہے نا؟ دیکھیں فیلیئرز تو دیکھیں اب دشمنوں نے تو جو کرنا ہے وہ تو کریں گے، پر ہم دیکھیں ان کے ساتھ سیکیورٹی جاری بھی کیا گیا تھا، الرٹ بھی جاری کیا گیا تھا، اور ان کے ساتھ یہ اس چیز کا اندازہ تھا کہ ان کو ٹارگٹ کیا جا سکتا ہے۔ تو دیکھیں اس طرح کی پرسنالٹیز اور بھی دیکھیں بہت ہمارے پرامن بہت اچھے علماء بھی کراچی میں مارے گئے جی۔ تو یہ جب سیکٹیرین لائن پہ ہمیں لڑانے کے لیے پاکستان کو ڈیوائیڈ کرنے کے لیے دیکھیں نا مقصد کیا ہے، امپلوژن آف پاکستان، امپلوژن کو ہمیں پڑھنے کی ضرورت ہے، ہماری اسٹیٹ کو یہ چیزیں سمجھنے کی ضرورت ہے، وی ہیو ٹو رائز ٹو انڈرسٹینڈ کہ جب پاکستان کی وہ امپلوژن کرنا چاہتے ہیں، ایک مرے ہوئے ہاتھی کی طرح ایک پاکستان کو دیکھنا چاہتے ہیں، تو آل دا سیگمنٹس آف دا سوسائٹی، ایوری انڈیویجول آف دا پاکستانی، جتنا ہر انڈیویجول پاکستانی ہے وہ بینگ دا سینٹر آف گریوٹی ٹارگٹ ہوگا، تو ہم نے ادھر لے کے جانا ہے۔ تو اس لیے میں کہتا ہوں کہ پاکستان میں بہت سیریسلی بڑی ایک میں چیز ضروری کہنا چاہتا ہوں اطہر، کہ پاکستان کا اکنامک ڈسکورس، پاکستان کا سیکیورٹی ڈسکورس اور پاکستان کا پولیٹیکل ڈسکورس، دس ہیز ٹو بی ریسیٹ۔ یہ اب اس جس طریقے سے ہم چلا رہے ہیں چیزوں کو، یا جس طریقے سے ہم بڑھ نہیں پا رہے اسٹیٹ کو، وہ اس طریقے سے فیڈ نہیں کر پا رہے، اور یہ خاص طور پہ پولیٹیکل لیڈرشپ سے میں ریکویسٹ کروں گا کہ اب پاکستان کو آگے اگر آپ نے رکھنا، اس میں آپ حکومت اور اپوزیشن دونوں کا کردار دیکھیں، آل انکمپسنگ، تمام حکومت، اپوزیشن، تمام ادارے، پاکستان آل ایلیمنٹس آف نیشنل پاور، وی ہیو ٹو سٹ ریسیٹ آور ڈسکورسز، اور اس کے اوپر ہم نے لے کے جانا ہے، ورنہ یہ پروٹریکٹڈ ہے، یہ لانگ ڈران وار رہنی ہے، کیونکہ اب انڈیا کی اپلیکیشن اسی صورت میں ہمارے اوپر ہوگی۔ تو یہ نہ KPK کی جنگ ہے، نہ بلوچستان کی جنگ ہے، نہ کراچی کی، پاکستان کی جنگ ہے۔ ٹھیک ہے، میں ایک چھوٹی سی بریک لے لوں سر، بریک سے واپس آتے ہیں۔ تو خیبر پختونخوا حکومت کہہ رہی ہے کہ وہ افغانستان سے بات کرنا چاہتے ہیں، اس بات چیت سے کیا حاصل ہو سکتا ہے؟ ایک چھوٹی سی بریک کے بعد ویلکم بیک۔ اچھا شوکت صاحب، آپ لوگوں کی حکومت پہ جو کرٹیسزم ہوتا ہے وہ یہ ہے کہ آپ لوگ سیاست کے اندر زیادہ انوالو ہیں، احتجاج میں زیادہ انوالو ہیں، اپنے صوبے کے معاملات کو صحیح طریقے سے نہیں چلا رہے، دہشت گردی بھی بڑھ رہی ہے، لا اینڈ آرڈر کی سچویشن ہے، اور پھر اب یہ بڑا انفارچونیٹ ایک انسیڈنٹ بھی پیش آیا۔ تو اس کرٹیسزم کو کس حد تک آپ جائز سمجھتے ہیں کہ آپ کی توجہ نہیں ہے اپنے صوبے پہ؟ دیکھیں کرم کا جو ایشو ہے وہ بھی آپ کے سامنے ہے جی، وہ اس طرح کا لا اینڈ آرڈر کا مسئلہ نہیں ہے کہ مطلب عام سے کوئی صورتحال ہے، وہ ایک پرانا ایک ایشو ہے، اور تقریباً ہر سال یہ ہنگو اور ان ایریاز کے اندر یہ چیزیں سیکٹرزم کا جو ایشو ہوتا ہے یہ اٹھتا ہے۔ اور جو دہشت گردی ہے وہ تو 20-25 سالوں سے ہم دیکھ رہے ہیں خیبر پختونخوا کے اندر دہشت گردی ہے، یہی دہشت گردی بلوچستان کے اندر بھی ہے، وہاں بھی آئے روز دھماکے ہوتے ہیں، لیکن وہاں پہ کوئی بات ہی نہیں کرتا ہے۔ وہاں بھی تو بہت بڑا ایشو ہے کہ روزانہ کے حساب سے وہاں دھماکے بھی ہوتے ہیں، وہاں حملے بھی ہوتے ہیں، اور تو یہ ساری چیزیں ہیں اسی سے ہم، کیونکہ وہاں بھی افغانستان کا بارڈر لگا ہوا ہے اور یہاں پہ بھی افغانستان کا بارڈر لگا ہوا ہے۔ اب ہم نے سب کچھ چھوڑا ہوا ہے کہ جی فوج ہماری موجود ہے، بس وہ لڑے گی اور ہم یہاں آرام سے بیٹھیں گے، ایسا نہیں ہوتا ہے۔ یہ گورنمنٹ کی اپنی پالیسیاں ہوتی ہیں، گورنمنٹ ٹو گورنمنٹ بات ہوتی ہے، اور افغانستان ہمارا ہمسایہ ملک بھی ہے ساتھ ساتھ، لیکن ہمیں اس سے دو ٹوک بات کرنے کی ضرورت ہے۔ اچھا یہ جو سر آپ بات کرتے ہیں، خیبر پختونخوا کی حکومت کہہ رہی ہے کہ وفاق ہمیں کلیئرنس دے گا تو ہم افغانستان سے بات کریں گے، آپ سمجھتے ہیں کہ صوبے کا جا کے دوسرے ملک سے بات کرنا مناسب ہوگا؟ نہیں، وہ اس طرح نہیں ہے، یہ ہم تو کہہ رہے ہیں کہ وفاق بات کرے، لیکن اگر وفاق بات نہیں کرنا چاہتی تو ہم کیونکہ ہمارے صوبے میں آگ لگی ہوئی ہے نا، تو اس آگ کو بجھانے کے لیے ہم پہل کر لیتے ہیں۔ اگر آپ ہمیں اجازت دیتے ہیں، ہم نے اجازت کی بات کی، ایسا نہیں کہا کہ ہم جا کے خود ہم کوئی پالیسی تو نہیں وہاں دے رہے ہیں یا کوئی پالیسی لے رہے ہیں ان سے، ہم تو یہ کہہ رہے ہیں کہ کیونکہ افغانستان کا جو بارڈر ہے وہاں پہ جو قبائلی رہتے ہیں اس طرف اور اس طرف، ان دونوں کے بڑے اچھے تعلقات ہیں، اور ہمارے ساتھ جو
وہاں کے طالبان گورنمنٹ کے لوگ ہیں، اس طرح بہت سارے لوگ ایسے ہیں جو قبائلی عمائدین کے ساتھ ان کے روابط ہیں، تو وہ ہم استعمال کر سکتے ہیں۔ پھر یہ کہ اپنے طور پہ ہم بتا سکتے ہیں کہ جی ہمارے صوبے میں جو آگ لگی ہے وہ اس وجہ سے لگی ہے کہ آپ لوگ اس کو روک سکتے ہیں، تو وہ سے بات چیت کیا تک ہے۔ لیکن اگر گورنمنٹ چاہتی ہے تو خود جا کے بات کرے، لیکن کرنا تو ہے نا۔ دیکھیں فوج تو قربانی دے رہی ہے، وہ تو بلوچستان کے اندر بھی دے رہی ہے، یہاں بھی دے رہی ہے، یہ بھی ہمارے بچے ہیں، بھائی ہیں، بیچارے روزانہ شہید ہو رہے ہیں۔ اسی طرح پولیس، عوام یہ شہید ہو رہے ہیں، تو یہ کوئی اتنا یعنی معمولی واقعہ تو نہیں ہے نا کوڑا خٹک والا۔ جی جی، لیکن کیونکہ دہشت گردی ہے تو اب اس دہشت گردی کو روکنے کے لیے کیا کرنا ہے؟ کیا صوبائی حکومت کے حوالے ہی کرنا ہے کہ جی آپ جانے آپ کا کام جاری، یعنی وفاق جو ہے وہ اس پہ کوئی ایکشن لے گا؟ کوئی جو وزیر داخلہ ہے ہمارے بدقسمتی سے وہ کسی پارٹی سے اس کا تعلق نہیں ہے، اور پتہ نہیں وہ کیا مطلب جس طرح یہ بڑا امپورٹنٹ پوائنٹ آپ نے اٹھایا۔ میں ذرا اختیار ولی صاحب سے بھی یہی پوچھنا چاہتا ہوں۔ اختیار ولی صاحب، ایک طرف ملک میں سیکیورٹی کی یہ حالت ہے، کابینہ میں آئے روز اضافہ ہو رہا ہے، مہنگائی کی جو صورتحال ہے وہ ہمارے سامنے ہے، کہ آپ نہیں سمجھتے کہ کم از کم ایک فل ٹائم وزیر داخلہ تو ہونا چاہیے؟ وہ کبھی امریکہ پہنچے ہوتے ہیں، وہ کبھی کرکٹ کے میدانوں میں ہوتے ہیں، کبھی وہ کسی جگہ پہنچے ہوتے ہیں۔ اس سچویشن کے اندر کیا پاکستان کی قوم یہ ڈیزرو نہیں کرتی کہ ایک فل ٹائم وزیر داخلہ ہو جو سیکیورٹی کے معاملات کو دیکھے؟ اچھا، وزیر داخلہ صاحب کو میرے خیال میں آپ اپنے پروگرام میں خود بلا لیں، وہ اپنی صفائی ان کو تو وزیر اعظم صاحب نہیں بلا سکتے تو میں کدھر بلا لوں؟ آپ بھی کمال کرتے ہیں، آپ بلا لیں اس کو تو زیادہ بہتر ہے۔ چلے میں کوشش کروں۔ اور میں تو ابھی تک ان کو مل نہیں سکا ہوں، تو میں ان کے متعلق کیا بات کروں کہ وہ کیوں باہر ملکوں پہ جاتے ہیں اور کیا ڈیوٹی کرتے ہیں، کیا نہیں ڈیوٹی کرتے ہیں۔ لیکن جہاں تک میں بتاؤں کہ یہ خیبر پختونخوا میں آپ نے امن و امان کے مسئلے کی بات کی، تو ٹو بی آنیسٹ ڈسٹرکٹ کورم سے ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن نے ایک لیٹر لکھا تھا کہ وی آر ان ایکوپڈ، وی آر ناٹ فلفلنگ آل دا ریکوائرمنٹس۔ جو ہمارے پاس سیکیورٹی پرسنل کی تعداد ہے وہ بھی پوری نہیں ہے، اور یہاں پر کبھی بھی کسی وقت کچھ مسئلہ ہو سکتا ہے۔ یہ تقریباً بات ہے کوئی 16-17 نومبر کی، اور 24 نومبر کو ساری تحریک انصاف بزی تھی اپنے فائنل کال میں، تو انہوں نے ان کے لیٹر پر کوئی ان کے کام پہ جوں تک نہیں رینگی۔ ایک نمبر 2، پھر جہاں تک مجھے پتا ہے محسن نقوی نے علی امین گنڈا پور صاحب کو، جو وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا ہے، ان کو آفر کیا تھا کہ اگر آپ کو ملیشیا چاہیے، ایف سی چاہیے تو ہم وہاں پر ڈپلائی کر دیتے ہیں، لیکن ان دنوں یہ اور زیادہ بزی تھے اپنے فائنل کال کے لیے 24 نومبر والی میں، انہوں نے اس کو توجہ نہیں دی۔ ہاں، جہاں تک یہ بات کرتے ہیں، آج یہ میں ابھی آ رہا ہوں وہیں سے جو دارالعلوم مکانیہ میں واقعہ ہوا ہے، میں وہاں سے فاتحہ پڑھ کے آ رہا ہوں، تو خیبر پختونخوا میں یہ جو حالات ہیں یہ آج کے خراب نہیں ہیں۔ شوکت صاحب اس بات کو بھی ڈینائی نہیں کر سکتے ہیں۔ ہم نے اسمبلی فلور پر اپنے چیف منسٹر اس وقت جو تھے محمود خان، ان سے ہم نے پوچھا تھا کہ یہ جو سوات کے رستے آپ ان کو امپورٹ کر رہے ہیں، آپریشن ضرب عذاب اور یہ رد الفساد، یہ سارا کچھ جب ہو گیا، ونس ایوری تھنگ واز کلینڈ، اور سارا کلین اپ ہونے کے بعد آپ کیوں امن کو خراب کر رہے ہیں کہ آپ نے سوات کے رستے ان کو ٹی ٹی پی کو انوائٹ کیا، آپ نے کاشغر کے رستے ان کو لے آئے ہیں، وزیرستان میں داخل کرا دیا، اس کا کیا فائدہ ہوگا؟ وہ یہی ہمیں جواب ملتا تھا اسمبلی میں، اور یہ کہتے تھے کہ یہ آر پار ان کی رشتہ داریاں ہیں، دوستیاں ہیں، اور یہ یہاں پر آ کے ہم ان کو موقع دے رہے ہیں 5000 خاندانوں کو کہ یہ پرامن طریقے سے یہاں پر رہیں گے اور یہ کوئی گڑبڑ نہیں کریں گے۔ پہلے بھی تحریک انصاف کے ماضی میں بھی یہ باتیں پڑھی ہیں کہ انہوں نے دہشت گردوں کو، بلکہ ٹی ٹی پی کو ڈائریکٹ کہا تھا کہ آپ یہاں پر آ کر دفتر کھولیں، ہم آپ کو فیسیلیٹیٹ کریں گے، آپ کو بجلی دیں گے، گیس دیں گے، آپ کو باقی ساری فیسیلیٹیز دیں گے، دفتر بھی دیں گے، لیکن اندر اپنا باقاعدہ دفتر بنا لیں۔ تو ایسی چیزوں پر جب میں آپ خود سوچیں کہ اگر آپ یہ کہیں کہ ہم تو بالکل مبرہ ہیں، تو یہ میرے خیال میں زیادتی ہو۔ پر اس میں سر وفاق کا کردار آپ کیا دیکھ رہے ہیں؟ افغانستان کو انگیج کرنا، ان سے بات چیت کرنا، اس میں تو وفاق کا کردار بڑا کلیدی ہے۔ دیکھیں، وفاق کا کردار اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ کلیدی ہے، اور وفاق جو ہے تو وہ اپنا کام کرے گا بھی، وہ کرے گا، اور اس نے کیا بھی ہے۔ لیکن اگر آپ فیڈریشن کو
फेडरल गवर्नमेंट को बाईपास करके ये कहेंगे कि हम डायरेक्टली जाएंगे और वहां पर बात करेंगे, तो उस तरह की कोई बात आपकी बनेगी नहीं, क्योंकि ये स्टेट टू स्टेट बात होती है। प्रोविंस टू अनदर कंट्री या अनदर स्टेट बात हो नहीं सकती है, इसकी कोई गुंजाइश नहीं है। तो सबसे पहले बात यह है कि ये अपनी प्रायोरिटीज जो है तहरीक इंसाफ हुकूमत वो सेट करें कि अगर इन्होंने मुल्क में अमन और सूबे में अमन बहाल करना है तो, और उसमें इनको वफाक की जरूरत है, दे शुड स्ट्रेट गो टू द प्राइम मिनिस्टर, उनके साथ बैठे। एपेक्स कमेटी की मीटिंग्स होती है, नेशनल सिक्योरिटी कमेटी वहां की पे meeting अली बिन होती है। गड्डापुर साहब बैठे होते हैं एपेक्स कमेटी के अंदर भी, और तमाम मीटिंग्स तो वहां पर जाकर वापस जब वो निकलते हैं तो तहरीक इंसाफ के लोग उनसे ये पूछते हैं कि आपने इमरान खान की रिहाई की बात आर्मी चीफ से की कि नहीं की। इनको चाहिए कि ये अमन की बात करें, ये अपने सूबे में अमन की बहाली की बात करें। अगर ये वो करेंगे तो मेरे ख्याल में कुछ मसले का हल भी निकल आएगा। अभी इनकी प्रायोरिटीज जो है वो फिलहाल अमन नहीं है। ठीक है, मैं जरा एक ब्रेक ले लूं, ब्रेक से वापस आएंगे तो जनरल साहब से पूछें कि एक तो आलमी सतह के ऊपर खत लिखे जा रहे हैं, खत छप रहे हैं, उनके ऊपर भी बड़ी बात हो रही है। उसके साथ साथ अब जो इस वक्त पाकिस्तान के अंदर सियासी हालात हैं, इसमें कौन से ऐसे स्टेप्स लिए जा सकते हैं जिनकी वजह से सिक्योरिटी की सिचुएशन भी मुल्क में इंप्रूव की जा सकती है। एक छोटी सी ब्रेक के बाद वेलकम बैक। अच्छा सर, एक तो जरा इस पर भी कॉमेंट कीजिएगा, हमने देखा यूक्रेन के सदर गए हुए थे, डोनाल्ड ट्रंप साहब से मुलाकात हुई और वो अपने लिए सिक्योरिटी की ज़मानत उनसे मांग रहे थे। जो रवैया उनके साथ वहाँ पे रखा गया वो ऑब्वियसली उस पर बहुत बात हो रही है, लेकिन ये एक तरह से एक वेकअप कॉल भी है। अगर आपके अपने मुल्क में आप अपना दिफा भी ना कर सकते हो तो फिर दुनिया में आपके साथ यही होता है। जी बिल्कुल, वेकअप कॉल है। और आई थिंक हमने अपनी ज़िंदगी में इतना लो पॉइंट ओवल ऑफिस के बीच में नहीं देखा पॉलिटिक्स का। आई थिंक इट वाज वो बड़ा एम्बैरसमेंट सिचुएशन थी। क्विकली अगर अतर भाई आप मुझे इजाज़त दें तो मैं जो शौकत यूसुफ सही साहब ने बड़ी अच्छी एक दो पॉइंट्स उठाए, उस पर क्विकली बताना चाहूँगा कि जैसे उन्होंने कहा जी बलोचिस्तान का जिक्र नहीं होता। देखिए, एक तरफ उनका इशारा थोड़ा सा मैं उसको सही भी समझता हूँ, जिक्र की बात नहीं कर रहा, मैं ये कह रहा हूँ कि हमारी जो पोलिटिकल वजूहात की वजह से, पॉलिटिकल की उसकी वजह से शायद इतनी नुकसान हो जितना हमारा बैड गवर्नेंस से हमारी ये जो सिक्योरिटी सिचुएशन है ये ख़राब होती है जी। बैड गवर्नेंस, जो भी हुकूमतें बैठी हुई हैं, मैं आपको एक छोटी सी मिसाल देता हूँ, मैं बलूचिस्तान की मिसाल देता हूँ ताकि ये ना समझा जाए कि जी सिर्फ KPK की बात करें, ये हम सबकी एक्युमुलेटिव रिस्पॉन्सिबिलिटी है। मैं तो आपके पहले ही पॉइंट में मैंने कहा कि ये KPK का या बलूचिस्तान का मसला नहीं, ये पाकिस्तान का मसला है। कराची हर दफ़ा एक कॉमन होता है। अब बलूचिस्तान में जिस जगह पे एम्बुश हुआ है जी बस को, वहाँ 500 यार्ड्स के बीच में, 500 मीटर्स के बीच में 2 लेवीज की पोस्ट है। 83,000 हमारे लेवीज भर्ती हैं जी, किए हैं पाकिस्तान ने बलूचिस्तान के अंदर। तो ये वो गवर्नेंस के इश्यूज हैं जो सिटिंग चीफ मिनिस्टर्स ने, सिटिंग गवर्नमेंट्स ने इनको एड्रेस करना है। एवरी बिल जो पाकिस्तान की आवाम सिक्योरिटी के लिए अपने इनकम टैक्स से, अपने टैक्स से दे रही है, दैट हैज टू बी काउंटेड फॉर। जब तक हमारी अकाउंटेबिलिटी नहीं होगी, हमारी सिक्योरिटी सिचुएशन इंप्रूव नहीं हो सकती। जब तक हमारी पुलिस की अकाउंटेबिलिटी नहीं होगी, लोग किधर हैं, थानों में वो लोग हैं, किन ड्यूटीज पे नहीं है, तो हमने अपना जो वे ऑफ लाइफ है ना जी, अल्ट्रा एलीट और एलीट का, इट हैज टू बी चेंज्ड। ये हमने बहुत सीरियसली चेंज करना है। और ये गवर्नेंस की वजह से, अब जो कुरम का भी है, शुरू गवर्नेंस के इश्यूज से होता है, बैड गवर्नेंस लैंड से, फिर सेक्रेटेरियन टिल्ट दी जाती है, फिर वो हाईजैक हो जाते हैं फिनोमिनास, और वही कुरम बन जाता है जो अनफॉर्चुनेटली हमारे पास है। तो आप समझते हैं कि गवर्नेंस इज वन ऑफ द मेजर मसाइल, वन ऑफ द मेजर रीजन हमारी बैड सिक्योरिटी का ना। हम देखें ना, क्लियर, होल्ड एंड बिल्ड। क्लियर और होल्ड तो हमारी सिक्योरिटी फोर्सेस करती हैं, लेकिन जब बिल्ड आता है, जो सोशो इकोनॉमिक आती है, तो फिर हमारे मैं किसी पे क्रिटिक नहीं कर रहा। ओवरऑल मैंने कुरान के शुरू में कहा कि वी हैव टू रीसेट आवर डिस्कोर्सेस, हमें करना चाहिए। अब कमिंग बैक टू ट्रंप और वो जो हुआ, अनफॉर्चुनेटली इस वक्त जो ट्रंप जो है वो एंटी वॉर वो अपना एप्लीकेशन तो कर रहे हैं, लेकिन द वे थिंग्स आर हैपनिंग, यूरोप में डिवाइड आ रहा है, पूरा यूरोप बटा हुआ है, वो सारे उसको गौर से देख रहे हैं, क्योंकि इसका इम्पैक्ट मिडिल ईस्ट पे भी आएगा और इसका इम्पैक्ट हमारे रीजन में भी आएगा, जो अफगानिस्तान के कॉन्टेक्स्ट में। ठीक है, तो ये पॉलिटिक्स बड़ी लो। ठीक है, मैं जरा इख्तियार वली साहब से भी पूछ लूं। इख्तियार वली साहब, वजीर आजम शहबाज शरीफ साहब की कब ट्रंप साहब से मुलाकात हो रही है? देखिए, प्राइम मिनिस्टर की मुलाकात जो है या उनका दौरा अमेरिका, वो अपनी वक्त पे जब भी होगा वो आपको भी पता चल जाएगा, मुझे भी पता चल जाएगा। इस वक्त आपके अपने मुल्क के जो काम है करने के वो कर लें, और किसी मुल्क के वजीर आजम का ट्रंप के साथ मुलाकात जो है, इसको कामयाबी की जमानत अगर आप समझते हैं, तो आप समझते हैं कि वहां से अगर कोई दबाव आया तो वो ज़ेलेंस्की की तरह वजीर आजम साहब एब्सोल्युटली नॉट कर देंगे ट्रंप को?
मेरे ख्याल में ज़ेलेंस्की ने शायद उस एब्सोल्युटली नॉट जो नवाज शरीफ ने किया था 1998 में, जब प्रेसिडेंट क्लिंटन के फोन पे फोन आ रहे थे और मैं उस वाक़े का खुद विटनेस हूं। मैं उस दिन इत्तेफाकन पीएम हाउस में था और वो कह रहे थे कि वजीर आजम साहब से बात कर रहे हैं, तो वजीर आजम साहब नवाज शरीफ कहते थे कि उनको कहें कि मैं मीटिंग में हूं, मैं मसरूफ हूं। और फिर उसके बाद एटमी धमाके हुए। तो मेरे ख्याल में वी हैव अ वेरी ब्राइट एंड सॉलिड हिस्ट्री ऑफ सेइंग एब्सोल्युटली नॉट टू अमेरिका, और हमसे लोगों ने सीखा है। तो फिर उसके बाद कहीं मार्केट में वो जो है ना, वो 2 नंबर एब्सोल्युटली नॉट वाले जो है वो भी अपना प्रोडक्ट ले आए हैं। तो हमसे तो लोग सीखते हैं। असल जो है जर्मन जापान का आपका बाद में कॉपी आ गई है। जरा मैं शौकत जी मिलते जुलते नामों पे क्या कहते हैं, धोखा ना खाइए। ठीक है, मैं जरा शौकत साहब से भी पूछूं। सर, ये खान साहब ने अब जो टाइम में अपना एक आर्टिकल लिखा है, उसके ऊपर भी हुकूमत के दोस्त काफ़ी तनकीद कर रहे हैं। इरफान सदीकी साहब ने भी कहा कि ये एक तरह से आप अपने मुल्क से दुश्मनी कर रहे हैं, अपने मामलात को आलमी सतह पे उठा रहे हैं। तो क्यों ऐसा किया जा रहा है? इरफान सदीकी साहब को तो मेरे ख्याल से इसलिए लिया गया था कि वो गवर्नमेंट का जो परसेप्शन है वो बेहतर करेंगे अवाम के सामने भी और दुनिया के सामने भी। उनका तो मेन काम यही था। वो तो किसी और चक्रों में पड़ गए और अपना काम वो भूल गए हैं, दूसरों को छोड़ते नहीं है। तो मैं अब उस पर क्या कह सकता हूँ। पर ये जो आर्टिकल खान साहब ने लिखा है टाइम मैगजीन के अंदर, और उसमें कहा है कि पाकिस्तान में डेमोक्रेसी के मसाइल हैं, इस्टेब्लिशमेंट के किरदार की बात की है, डेमोक्रेसी को खतरात की बात की है, तो आप उससे एग्री करते हैं जो खान साहब ने उसमें बातें लिखी हैं? देखिए, गवर्नमेंट को ये चीजें बुरी तो लगेंगी, लेकिन आप नहीं समझते कि डेमोक्रेसी नहीं है इस मुल्क में। आप नहीं समझते कि पार्लियामेंट की बालादस्ती खत्म हो चुकी है। आप नहीं समझते कि रूल ऑफ लॉ नहीं है। ये तो बहुत सारी चीजें बड़ी क्लियर है, लेकिन जाहिर है गवर्नमेंट में जो लोग बैठे हैं उनको तो ये बातें बुरी लगेंगी ना। लेकिन दुनिया को अगर हम देखें, इमरान खान ने तो आर्टिकल लिख दिया, लेकिन क्या दुनिया को पता नहीं है? उनके सारे सफीर यहाँ मौजूद नहीं है, उनकी नुमाइंदगी नहीं हो रही है। वो डे टू डे अफेयर्स पूरी दुनिया को पता है कि पाकिस्तान में क्या हो रहा है। और जिस तरीके से देखें, आप एक तरफ एक पार्टी को खत्म करने के लिए आपने इतने धड़ाधड़ तरामीम ला रहे हैं कि जी हम इतने तरामीम ला चुके हैं, इतने कानून साजी कर चुके हैं, और फिर भी उस पार्टी को आप खत्म नहीं कर पा रहे। आपने सजाएं देने के लिए पता नहीं क्या क्या आपने नहीं किया इस मुल्क के साथ, लेकिन आपको और बस ही नहीं चल रहा है। अब मैं क्या कह सकता हूँ, क्योंकि हुकूमत जो है वो तो बिल्कुल झूठ के सहारे पे चल रही है और एस्टेब्लिशमेंट के सहारे पे चल रही है। अब हमें तो ताने देते थे, पीपल्स पार्टी भी देती थी, नून लीग भी देती थी, लेकिन आज तो बड़े क्लियर, आज तो कोई ढकी छुपी बात ही नहीं है। ये वो आप पे सर तनकीद ये करते हैं ना कि ये माजी में भी लोगों के साथ यहाँ पे सियासी तौर पे ज्यादतियाँ हुई होंगी, लेकिन अपने मुल्क के मामलात को बाहर इस तरह उछालना, बाहर इस तरह की बातें करना, इस वजह से तनकीद होती है। मैं अतर साहब देखें, इसमें इमरान खान ने कौन सी चीज ऐसी कही है जो दुनिया को नहीं पता है? ठीक, अगर सियासी वर्करों के घरों पे छापे मारे जा रहे हैं, अगर सियासी पार्टी को जलसे की इजाजत नहीं दी जा रही, अगर हम पुरअमन एहतजाज करते हैं तो पुलिस हमारे सामने खड़ी हो जाती है, मारती है, पीटती है, कहते हैं जी ये इंतशारी है। तो ये सारी चीजें क्या आप समझते हैं कि दुनिया को नहीं पता है? सबसे पहले तो इमरान खान से पहले तो यूरोपीय यूनियन ने बात उठाई थी कि जी इंसानी हकूक की वायलेशन हो रही है। तो आप क्या समझते हैं? उन्होंने तो देखे। ठीक, मैं ये कहता हूँ कि यहाँ पे हमें बताने के बजाय इरफान सदीकी साहब आर्टिकल लिखें और टाइम मैगजीन में छपवा दें। चले बस ये अच्छी बात है। चले वैसे इख्तियार वली साहब, आप ही कोई आर्टिकल लिख दें, आप लोग भी छपवा दें, ब्रीफली कमेंट कीजिएगा। देखिए, आर्टिकल बंदा वो लिखे कि जब वो हुकूमत में होता है ना, जो उसने किया हो उस पे बात कर ले। अच्छा, वो तो आप अपने मुल्क में तो आप 60-60 सफ़ों के इश्तिहारात छपवा देते हैं, वो तो हम देख रहे हैं जी। वो पर जी, जो बंदा, अब मुझे कहना देना, जो बंदा काम करता है तो इश्तिहार वो लगाता है, जो बंदा काम नहीं करता उसका इश्तिहार उससे भी बड़ा आता है और उस पर लिखा होता है कि जी हम तो मसरूफ हैं, अच्छा, नए हैं, अभी ट्रेन नहीं है, अभी हम सीख रहे हैं। चले देखिए, इमरान खान अगर आर्टिकल लिखता है तो इस पे लिखे कि उसने अपनी 4.25 साल हुकूमत में आइन की बालादस्ती के लिए कितने इकदाम उठाए, सिविल सुप्रीमेसी के लिए उन्होंने क्या कुछ किया। चले वक्त की कमी है। इख्तियार वली साहब, जनरल साहब 20 सेकंड कंक्लूडिंग रिमार्क्स आप। देखिए, मैं एक दफ़ा फिर रिपीट करूंगा कि पाकिस्तान के जो हालात हैं और पाकिस्तान के जो चैलेंजेस हैं,
یہ کسی ایک شخص یا کسی ایک ادارے یا کسی ایک پولیٹیکل پارٹی کے اب ٹو بی ویری آنیسٹ بس پہ نہیں ہے کہ وہ اس کو ایڈریس کر سکتے. کلیکٹیوزم لانا ہوگا, اکومولیٹو مسٹیکس کی ہیں ان کو ایڈریس کرنے کی ہم سب کو اس میں کردار ادا کرنا پڑے گا. جی شوکت بھائی آپ بھی کر لیں 10 سیکنڈز ہیں. میں اتنا کہنا چاہتا ہوں کہ رمضان کا مہینہ ہے اور 1.5 پہ اگر مہنگائی کی شرح آ گئی ہے تو مجھے ایسا لگتا ہے کہ عید کو سب کو فری چیزیں ملیں گی. ہاں جی بالکل, ہمیں بھی ایسا ہی لگ رہا ہے. پر اینی وے آپ تینوں شخصیات کا بہت بہت شکریہ. آپ کا بھی شکریہ. پروگرام کل اگین آپ سے اسی ٹائم پہ ملاقات ہوگی. تھینک یو.